अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम रूबरू देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। कल 27 दिसंबर है। बेनज़ीर भुट्टो शहीद को इसी रोज़ 13 साल पहले गोलियां मारकर मरवा दिया गया। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज साहिबा कल लाड़काना जाएंगी और बेनज़ीर भुट्टो को खराज तहसीन पेश करेंगी। मरियम नवाज आज कह रही थीं कि बेनज़ीर भुट्टो ने जमहूरियत के लिए जद्दोजहद की और मुल्क के लिए अपनी जान दे दी। वज़ीर आज़म इमरान खान बार बार कहते हैं कि मैं इन अपोजिशन वालों को, पीडीएम वालों को बिल्कुल एनआरओ नहीं दूंगा। पहले तो अपोजिशन कहती रही कि ये कौन होते हैं एनआरओ देने वाले, इनके पास अख्तियार किया है, इनसे को मांगता कौन है एनआरओ। लेकिन आज कल कह रहे हैं कि जी अब तो इमरान खान अपने लोगों के जरिए, वज़रा के जरिए हमसे एनआरओ मांग रहे हैं। पीडीएम की तहरीक अब अगले फेज में जा रही है। मुल्क में 5-6 जलसे हुए, उसके बाद अब उनका प्लान है रैलियां करने के बाद वो इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे और फिर धरना देंगे। इन तमाम अमूर के लिए द मोस्ट रेलेवेंट पर्सन आज हमारे साथ मौजूद हैं। सेनेट स्टैंडिंग कमेटी बराए अमूर दाखिला के चेयरमैन साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला सेनेटर रहमान मलिक साहब। बहुत शुक्रिया मलिक साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से ही बातचीत शुरू करते हैं। आज आपका आर्टिकल मैंने देखा, सुबह एक इंग्लिश न्यूज़पेपर में था। चीज़ें कुछ क्लैरिटी तो उनमें नज़र आई, लेकिन कुछ लैकुनाज मुझे भी फील हुए। क्या कहेंगे इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन कल का दिन हम वर्कों के लिए, भुट्टो फैमिली के लिए, पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही अफसोसनाक दिन है और हम सब मोहतरमा को याद करते हैं। काश वो ज़िंदा होती तो आज पाकिस्तान में सारे ये क्राइसिस नहीं होते। वो एक बड़ी सुलझी हुई, एक ऐसी लीडर जिनकी विजडम पूरी दुनिया में मानी जाती है। मैं थोड़ी सी कर्ज कर दूं कि आपने बड़ी अच्छी तमीज़ बांधी। अच्छा इंसान हमेशा अच्छा होता है और जो उनकी क्वालिटीज़ होती हैं वो क्वालिटीज़ निखर के सामने आती हैं। मेरे बहुत से सवाल आते हैं इन्वेस्टिगेशन के सिलसिले में, क्योंकि आपको पता है कि ये वाक़या एक केयर टेकर गवर्नमेंट के वक्त हुआ था और जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बागदौड़ संभाली हुकूमत की तो उस वक्त तक इसके मतलब जितनी अवेलेबल एविडेंस थी वो तकरीबन ज़ाया हो चुकी थी। और इसी के पेश नज़र कैबिनेट ने फैसला किया कि ये मामला जो है ये पंजाब पुलिस से FIA करे। उस सारे इश्यूज़ को सामने रखते हुए हमने कहा कि इसको ट्रांसपेरेंट करना है और आने पाकिस्तान के सबसे मशहूर, ऑनेस्ट, प्रोफेशनली साउंड उनके ये हवाले तफ्तीश की गई GIT की सूरत में, जिसमें तारिक खोसा साहब का नाम हर कोई जानता है। इस वक्त वो उन ऑफिसर्स में से कुछ IGs हैं, इस वक्त कुछ एडिशनल IGs हैं जो इस तफ्तीश में थे। उनको बिल्कुल फ्री हैंड दिया गया और को तकरीबन 6 महीने तो पता नहीं चल रहा था कि ये कहाँ से शुरू होगा, क्योंकि सिरा नहीं मिल रहा था। आखिर अल्लाह ने मदद की और एक टेलीफोन जो कि इस्तेमाल हुआ था इस मर्डर केस में, उसका EMI नंबर हमारे पास था, लेकिन वो किसी ने बंद कर लिया सिम निकाल के। 6 महीने के बाद जो किसी ने गलती की और हमारे लिए अच्छी हुई, वो सिम किसी ने डाला और हमें पता चल गया। मैं तो पहली शवाहिद आपको मिले उस फोन से जो किसी ने बंद रखा। जी हाँ, तो उसमें जो उनकी कम्युनिकेशन थी वो आज इस अखबार में भी है और कल इंशाल्लाह आपको मज़ीद अखबारात में मैंने रिलीज़ की हैं बहुत सी जो लोकेशंस, टेलीफोन्स और कैसे ये सारा हुआ। इसमें बेसिकली इसका जो मेन हैंडलर था वो था अबैदुर रहमान उर्फ चट्टान। तो ये इनको लेके आया था यहाँ पे लियाकत बाग में, उसके बाद यहाँ छोड़ के ये चला गया था। लाया था? ये आया था खोड़ा खटक रूम नंबर 96 में, जहाँ पे इनको मदरसे में तैयार किया जन्नत में जाने के लिए। तो फिर हमने जब ये ऑनवर्ड बैकवर्ड दोनों तरफ से इसको इन्वेस्टिगेट किया तो पता चला कि ये सारा कुछ बैतुल्लाह मसूद की जो मकीन थी वहाँ से ये शुरू हुआ।
انہیں 2 سوسائڈ ممبر بھیجے جو ان کی بڑے ڈائی ہارٹ تھے، اور ایک کا نام سعید سنا ہوگا آپ نے، اور دوسرا نام ہے اکرام اللہ۔ یہ دونوں نے اگر خدا نخواستہ ان کے حساب سے اگر یہ مشن جو ہے کامیاب نہ ہوتا تو اکرام اللہ نے بھی یہ کام کرنا تھا، بیسیکلی دونوں نے وہاں پھٹنا تھا، لیکن اکرام اللہ according to our investigation chickened out and he left۔ وہ افغانستان نہیں وہ گیا ہے اپنے بیت اللہ مسعود کے پاس، ٹھیک ہے، اور آپ جو ٹیپ کنورسیشنز ملی اس کا کنیکشن اس کے ساتھ ملتا ہے۔ اس کے بعد جب بیت اللہ مسعود کو ڈرون کے تھرو مار دیا گیا تو یہ پھر چلا گیا افغانستان میں کوئی تقریباً 2 سال پہلے اس نے بی بی سی کو کانٹیکٹ کیا کہ ہی از ریڈی ٹو اسپیل دا بینس، اور میں نام نہیں بتاؤں گا بی بی سی کے نمائندے کا، میری بھی اس سے ملاقات ہوئی، اور بعد میں مجھے بھی انٹرویو کیا اس نے زرداری صاحب کو بھی کیا، بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بھی کیا، ایک پورا پروگرام تھا محترمہ پہ۔ تو اس میں جو چیز سامنے آئی کہ جب یہ اس کے انٹرویو کے لیے تیاریاں ہو رہی تھیں تو اس پہ اٹیک ہو گیا کندار میں، ٹھیک ہے، اور وہ بڑی مشکل سروائیو کیا۔ اس کے بعد دوبارہ اس پہ اٹیک ہوتا ہے، دین ہی ڈسپیئرڈ ٹوٹلی۔ جب یہ ہماری رپورٹیں ایشو ہوتی رہی، اس آرٹیکل میں بھی کہتے ہیں کہ کچھ نامعلوم قوتیں انویسٹیگیشن میں رکاوٹیں ڈالتی رہیں، وہ کون سی قوتیں ہیں؟ میں نے اگر اجازت دیں تو میں اس کی جو تفصیل ہے تھوڑی بتا دوں پبلک کے لیے، کیونکہ بہت سے سوال آتے ہیں، میں اس سوال کا بھی آپ کو جواب دوں گا آخر میں، اور شاید آپ کو میری تفصیل میں آپ کو اس کا جواب مل جائے۔ تو ظاہر ہے ہمیں تو اس کے پیچھے پہنچنا تھا جو اس کے پیچھے تھا۔ تو جب عباد الرحمان کا ہمیں پتہ چل گیا، اور عباد الرحمان کے ساتھ ساتھ یہ جو 5 بندے پکڑے گئے تھے جو ٹرائل میں بھی گئے اور بعد میں کورٹ نے ان کو چھوڑ دیا، ہاں جی بالکل، میٹر سب جوڈس ان دی ہائی کورٹ، لیکن بیسیکلی جو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک بڑی ویل پلانڈ اسکیم کے ساتھ محترمہ کو ایلیمینیٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا، اور اس میں کنسپریسی صرف اور صرف طالبان کی نہیں ہے، کنسپریسی کچھ لوگ مجھے باہر سے بھی نظر آتے ہیں جو کہ صرف اشارے کنائے ملتے ہیں۔ ایک اشارہ اس کا یہ ہے کہ جب عباد الرحمان کو ہم نے ٹریس کر لیا اور ہماری ٹیمیں اس کے پیچھا کرتی پشاور پہنچی، تو جو فینسنگ پہ ہم نے اس کی لوکیشن لی وہ پشاور کی گلی تھی، یہ بٹوین وہ کینٹونمنٹ اینڈ حیات آباد، تو وہاں سے ہمیں مس گائیڈ کیا گیا، اور کس طرح مس گائیڈ ہوا، اور اس کے لیے میں نے انویسٹیگیشن بھی آرڈر کی تھی، اور کچھ لوگ اس ٹیلی فون کمپنی کے خلاف ایکشن بھی ہوا تھا۔ انہوں نے کہا جی یہ تو جو لوکیشن ابھی آ رہی ہے یہ تو گجرانوالے میں ہے، تو میں نے بندے وڈرا نہیں کیے، مجھے بات کی جو ڈیل کر رہا تھا ایک ڈی آئی جی، میں نے کہا نہیں بندے آپ وہیں رہنے دیں، ہم دوسری ٹیم بھیج دیتے ہیں گجرانوالا۔ تو خیر گجرانوالا والا تو جھوٹ تھا، فیک تھا، لیکن انفارچونیٹلی اسی دن صبح اونلی ڈرون جو کہ خیبر ایجنسی میں مارا گیا وہ امریکن نے صرف وہاں مارا تھا، اور اس میں کون مارا گیا تھا؟ عباد الرحمان چٹان۔ تو یہ ہمارے لیے بڑا ہی ایک لمحہ فکریہ تھا کہ آخر اسی کو کیوں ایلیمینیٹ کیا گیا۔ میں پوری بات ختم کر لوں۔ اس کے بعد ہم نے جو اس کے سارے دوسرے ساتھی تھے ان کو ٹریس کر لیا، کچھ کو اریسٹ کیا، اور مسٹیریسلی بہت سے ایسے کریکٹر تھے جو انوالو تھے وہ کسی نہ کسی طرح ایلیمینیٹ ہوتے گئے، لیکن ایک مولوی جو کہ خوڑا خٹک جو کہ استاد تھا نا، اور جس نے ان کو جنت میں بھیجنے کے لیے پوری تیاری کرائی تھی، ہمیں اس تک تفصیل ہمیں مل گئی، تو ہم اس کو کافی جگہ پہ ریڈ کر رہے تھے، اور انہی ریڈز کے درمیان وہ نشیرہ کے میں مردہ پایا گیا، یعنی وہ بھی مارا گیا۔ اب پرابلم یہ تھی کہ دس از واٹ آئی ایم سیئنگ کہ سیریسلی وی ور ورڈ کہ بہت سے لوگ تم نے پکڑ لیے، جو ایک سازش تھی وہ بھی ہم نے انویل کر دی۔ ماسٹر مائنڈ کون تھے وہ پتہ نہیں، وہ نا ماسٹر مائنڈ عبید الرحمان تھا نا، عبید الرحمان تھا ماسٹر مائنڈ۔ نہیں، کس نے یہ پلان کیا؟ ابیٹر کون تھا؟ فائنینسر کون تھا؟ پلان جو اکرام اللہ کی سٹیٹمنٹ ہے جو اس نے خود بھی دی ہے، اور ایک بک آئی تھی ولی نور کی جو ابھی ٹی ٹی پی کا ہیڈ ہے، اور تقریباً 1000 پیج کی کتاب ہے، اس پہ بھی اس نے کنفیس کیا ہے
کہ یہ جو پوری اسکیم بنی تھی یہ بیت اللہ مسعود کی. آپ کی 5 سال حکومت رہی, کرزئی صاحب سے اچھے تعلقات تھے, اکرام اللہ کو واپس کیوں نہیں جی, یہ تو آئیڈینٹیفائی بعد میں ہوا, 2 سال پہلے ہوا. اگر اس کا تو ہوتا تو میں چلا جاتا, خود چلا جاتا کرزئی صاحب کے پاس. ہو سکتا ہم اپنے کوئی اور ٹولز استعمال کر لیتے. اور یہ کہ 2 سال پہلے آئیڈینٹیفائی ہوا. آئیڈینٹیفائی ہونے کے بعد میں نے لیٹر لکھے, اور ایک لیٹر تو میں نے لکھا حکومت پاکستان کو کہ اس کو ڈپورٹ کیا جائے کیونکہ یہ زندہ ہے اور ایک واپس لیونگ وٹنس ہے. ہاں, ایک لیونگ وٹنس ہے. اس کو اپروور بن گیا کہ جو فیکچول پوزیشن ہے بتایا کہ کیونکہ یہ بیت اللہ مسعود کی میٹنگوں میں بھی شامل تھا. یہ کھوڑا خٹک بھی آیا, کھوڑا خٹک سے پھر جو بندے اس کو لے گیا ہے یہاں پہ لیاقت باغ وہ بھی تھے, پھر جو اس کے گھر میں رہے تو وہ بھی انہی کے ساتھ تھے وہ, اور جو ڈی این اے ملا وہ بھی ثابت کرتا ہے یہ اکرام اللہ کا. تو اکرام اللہ نے والنٹیئر بھی کیا اگینسٹ سم کنسیڈریشن, لیکن جو اس پہ جب اٹیک ہوا شاید وہ اتنا ڈر گیا کو چھپنا شروع ہو گیا. لیکن آج میں ابھی تک ٹریک رکھا ہوں, اور جو میں نے حکومت پاکستان کو خط لکھا اس وقت منسٹر احسن صاحب تھے, پھر ریمائنڈر بھی دی, اس کا جواب کوئی نہیں ملا. اب میں اس میٹر کو اپنے طور پہ انشاءاللہ انٹرپول کے ساتھ لے رہا ہوں, اور یہ ہماری خواہش ہے کہ اس کی انویسٹیگیشن یہاں یا اس کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ کر کے ہمیں یہاں بھجوائی جائے, تاکہ جو ہم نے یہاں پہ انویسٹیگیشن کی ہے اس کو آگے لے جا کے ہم کورٹ میں دیں آپ کو. اور میں یہ عرض کر دوں ایک آپ سے کہ یہ اس میں جو بھی پلاننگ کی وہ بیسیکلی محترمہ کو ختم کرنے کے لیے اس انداز سے کی کہ کل کو یہ اس کا کلو نہ ملے. لیکن آئی اپریشیٹ دی GIT, I appreciate the officers, especially when it was being investigated under Mr. Tariq Khosa. Things went so well. چلیں مجھے ملک صاحب بریک لینا ہے. ناظرین بریک کے بعد آپ واپس آئیں گے. محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت بھی ایک سیاسی جلسے کے باہر ہوئی تھی, اب پی ڈی ایم جلسے کر رہی ہے, تو آج کے وزیر داخلہ بار بار ان کو انتباہ کر رہے ہیں, وارننگ دے رہے ہیں کہ دہشت گردی کا خطرہ ہے. ملک صاحب ان ایشوز کو, جیسے میں نے شروع میں کہا, دا موسٹ ریلیونٹ پرسن ہے. ہم بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں. کل 27 دسمبر ہے, بے نظیر بھٹو شہید کی 13ویں برسی ہے. پاکستان میں سیاسی جلسوں کی تاریخ جہاں کارکنوں کو پرجوش کرتی رہی ہے, وہاں پر سانحات بھی ہوتے رہے. لیاقت باغ میں پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کی شہادت ہوئی تھی. بے نظیر بھٹو شہید کو یہیں پہ باہر اسی لیاقت باغ کے مروایا گیا. اب پی ڈی ایم کے جلسے ہو رہے ہیں. ملک صاحب وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد بار بار وارننگ دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی کوئی خدا نہ خواستہ دہشت گردی نہ ہو جائے. مولانا فضل الرحمان پہ خاص طور پر ان کے بارے میں وہ فوکس کرتے ہیں. کچھ بتائیں گے ہمیں, آپ نے فیکٹ ہے فکشن ہے؟ محترمہ کے متعلق بات کی, میں ایک فائنل پیغام دینا چاہتا ہوں ایون سپریم کورٹ آف پاکستان سے لے کے ہر جگہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکرز کو, بھٹو فیملی کو انصاف چاہیے. اس وقت کیس جو ہے وہ ہائی کورٹ میں سب جوڈس ہے, میں زیادہ بات نہیں کروں گا, لیکن انصاف ہم مانگ رہے ہیں, انصاف لیں گے اور آخری حد تک جائیں گے. لیکن مجھے امید ایک اور جو آ گئی ہے وہ ہے یہ اکرام اللہ کی جو بات کی ہے, اس کو لائیں گے ہم, ہر صورت لائیں گے. اگر اللہ نے ہمیں موقع دیا حکومت کا تو ہم لے کے آئیں گے. آئی ہوپ کہ یہ گورنمنٹ اس میں توجہ دے, کیونکہ وہ ایک انٹرنیشنل لیڈر تھی, وہ پاکستان کی لیڈر تھیں. آج سب ان کی جو قابلیت ہے وہ مانتی تھی. تو میرا خیال اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارا ساتھ دے حکومت, اور اکرام اللہ کو باہر سے لا کر اس کی سٹیٹمنٹ بن لیں, اس کو اپروور بنائیں کچھ کر کے, کیونکہ جو چیزیں ہم نے انویسٹیگیٹ کر کے کنفرم کی ہوئی ہیں اور بندے پکڑے جا چکے ہیں اور سب کچھ ہوا ہے, اس کی ذرا فردر ایک بیکنگ ان ٹرمز آف سالڈ ایویڈنس آ جائے گی تو کورٹ کے لیے بھی آسان ہوگا, اور بہت سے وصف سے جو ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گے. آپ نے سوال کیا ہے پی ڈی ایم کا. دیکھیں سیاست نام ہے پروسیشنز کا, ریلیز کا, پرامن ریلیز کا, اور کون اس سے زیادہ جانتا ہوگا؟ عمران خان صاحب نے خود اتنے دن دھرنا مار لیا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شیخ رشید صاحب کے پاس کوئی انفارمیشن ہوگی, اور اگر ان کے پاس انفارمیشن تھی تو ان کا حق ہے وہ پبلک کریں. باقی میرا حال ابھی یہ 5واں جلسہ ہے, میں نے ہر جلسے میں یہی دیکھا ہے کہ الرٹ ہے, دھماکہ ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ. لیکن میں ایک چیز عرض کر دوں کہ لیٹ دیم ڈو دیئر وے, کیونکہ
एक चीज जो हमने बड़ी जरूरत के साथ देखनी है कि इस मेरे पाकिस्तान में, आपके पाकिस्तान में हालात और क्राइसिस बहुत बढ़ चुके हैं। मैं हमेशा ये कहता हूं कि अपनी सियासी एक्टिविटी जरूर जारी रखें, लेकिन साथ हुकूमत का और अपोजिशन का मिलकर बैठ के एक कलेक्टिव विजडम के साथ चलना मैं इस पे आता हूं। लेकिन ये जो आप फरमा रहे हैं, मसलन हमें तो ये बताया गया कि अब दहशतगर्दों की कमर तोड़ दी गई, नेटवर्क तोड़ दिए गए, दहशतगर्दी का खात्मा हो गया, जो बच गए थे वो भाग गए पाकिस्तान से। अब यकदम अपोजिशन की अगर गैदरिंग्स हो रही हैं तो याद आ गया कि इसको दो हिस्सों में आप डिवाइड कर लें। इसमें कोई शक नहीं कि जब 2013 में मैंने हैंड ओवर किया था तो 0 लेवल हो चुकी थी टेररिज्म, और वो इट इज मैटर ऑफ रिकॉर्ड। फिर केयरटेकर किया पाकिस्तान ने, फिर फसाद किया पाकिस्तान ने। उसके बाद देखें, मैं ये समझता हूं कि जनरल बाजवा ने आके जो अपनी बाजवा डॉक्ट्रिन इस्तेमाल की जंग के लिए, वो बहुत अच्छी थी और खत्म हुआ, खात्मा भी हुआ। अब अगला जो माहौल बदला है वो ये है, नंबर 1 आप गौर सुन ले, और ये मैं आवाम को बताना चाहूंगा। पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए पाकिस्तान में बिलियंस ऑफ डॉलर्स हैव बीन पंप्ड, एंड आई कैन से विद अथॉरिटी। नंबर 2, इस वक्त यूरोपियन मुल्क से 2 ऐसी डॉक्यूमेंट्री शो हो रही हैं जो कि शिया और सुन्नियों में लड़ाई कराने का पूरा प्रोग्राम है पाकिस्तान में। जी, पाकिस्तान में। कौन करवाना चाह रहा है? आप देख लीजिएगा ना, मैं थोड़ा सा पहले आपको, लेकिन मैं ये कहना, 2 चलेंगी ये जो हैं डॉक्यूमेंट्रीज, और एक किस्म की फिल्म होगी जो कि दोनों साइड के जज्बात को मजरू करेगी। और ये उस पार्ट का हिस्सा है जो मैंने 2 महीने पहले खबरदार किया था कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए ना बल्कि लोकल लोग भी कुछ इस्तेमाल होंगे, बड़े दूसरे भी होंगे। आपने कहा था 3 अरब रुपए भी उसके जी, लिए, बिल्कुल, 3 अरब डॉलर उसके लिए, बिल्कुल, और उसी जो खर्चा होना था उसी का ये एक हिस्सा है। और आप देखिएगा कि केपीके में भी कोशिश की जाएगी आग लगाने की, जो ओरिजिनल प्रोग्राम है, और नेशनलिस्ट इकट्ठे किए जा रहे हैं सिंध में, और बलूचिस्तान में जो इंडिया कर रहा है वो भी आपके सामने है। आप ये देखें सर कि हम यहाँ उलझ के रह गए। EU डिसइंफो लैब में जो पर्दाफाश किया है सारी, मैं इसी पे आने लगा हूं। हम लोग उलझ गए हैं अपनी लोकल सियासत में। हम 2 चीजों को भूल गए हैं। नंबर 1 कि इंडिया 10 साल से अपनी डिसइंफो लैब, यानी कि पूरी की पूरी भरपूर अदारा यूरोपियन यूनियन के प्लेटफॉर्म से उनकी मर्जी के बगैर, उनको बताए बगैर चला रहा था। और इस दफा में इंफॉर्मेशन है, ये थर्ड पार्टी से, उसके मतलब पूरी एविडेंस दी है कि वो कैसे बॉलीवुड के एक्टर्स को इस्तेमाल करते थे, कैसे मरे हुए जो उनके अच्छे जर्नलिस्ट, उनको इस्तेमाल किया उन्होंने। फिर ये इन्होंने इंटरव्यूज किए लोगों को, इवन यूरोपियन यूनियन कुछ लोगों को इंडिया लेके गए और इस अंदाज से लेके गए जैसे कश्मीर में कुछ भी नहीं हाल। आज पता है 500 से ज्यादा दिन हो गए, 550 तकरीबन इस वक्त दिन हो गए हैं कि वो अभी तक कर्फ्यू में है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि पूरी दुनिया में फेक न्यूज इज ए क्राइम, इट्स ए क्रिमिनल केस। अब उसमें इतनी फेक न्यूज दी है कि उसकी मैंने पूरी एविडेंस पब्लिक की है तकरीबन 8-10 के दिन पहले। और साथ ही मैंने प्राइम मिनिस्टर को खत लिखा कि पीएम साहब एक चीज जरूर याद रखें कि ये पाकिस्तान है तो हम हैं, आप भी प्राइम मिनिस्टर, मैं सेनेटर हूं। पाकिस्तान का हर शहरी जो है वो पाकिस्तान को एंजॉय करता, पाकिस्तान मेरा मुल्क है, आने वाली जनरेशन के लिए हमने प्रोटेक्ट करना है। लिहाजा आज से मेरी रिक्वेस्ट ये है कि इस डिसइंफो लैब की जो पूरी एविडेंस मैंने दी है, इसको इंटरपोल के थ्रू इन्वेस्टिगेट करा के यूएन लेके जाए। वज़ीर आज़म साहब ने जवाब दिया है आपको? नहीं, जवाब कोई नहीं आया। कोई एक्शन आपको नजर आया? नहीं, मुझे देखे नहीं आएगा तो मैं दोबारा लिखूंगा, और अगर नहीं करेंगे तो मैं नहीं, देखे मैं फ्रैंकली बता रहा हूं, अगर नहीं किया तो मैं लिखूंगा दोबारा। अगर जरूरत पड़ी तो मुझे प्राइम मिनिस्टर को तलब करना पड़ा अपनी कमेटी में, मैं करूंगा। इसलिए कि इसमें कोई सियासत नहीं है, मैंने सियासत से बिल्कुल ऊपर होकर बात की है। इसलिए मुझसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये एक कमीशन बनाए जिसमें ये इन्वेस्टिगेट करके पूरी सॉलिड एविडेंस इकट्ठी करें, जो मैंने दी है उसको एक फॉर्मेट में लेके आए, पाकिस्तान नेशनल सेंट्रल ब्यूरो जिसे हम इंटरपोल पाकिस्तान कहते हैं, उसके थ्रू मूव करें और इंटरपोल लियोन में लेके जाएं, वहां से इन्वेस्टिगेट करा के उसके रिजल्ट को आप लेके जाएं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में। और अच्छा, बैक टू वार्निंग्स, आप जब वजीर दाखिला थे आप भी इशू करते थे, उस वक्त माहौल और था, उस वक्त ना ज़रब अज़ब हुई थी, ना रद्दुल फसाद हुआ था। अब तो इतने सारे एक्शन लिए और बज़ाहिर जो लोग थे इधर वाना में थे या मीराम शाह में थे या मीर अली, ये भाग गए, सारे मर गए या भाग गए। अब जब हम ये कहते हैं भाग के चले गए थे यमन से जाकर उन्होंने जो
मुलाकात की, वो आपके सामने ऐसी अब बात हम नहीं है। जब ये कहते हैं कि जी जब से अपोजिशन की ये चली है, रैलीज चली हैं, जलसे हुए, अब हम कहते हैं तो पाकिस्तान का इमेज दोबारा खराब नहीं होगा? ऐसी वार्निंग से बड़ी मुश्किल से क्रिकेट टीमें आ रही हैं पाकिस्तान में। देखिए, अगर हुकूमत के पास कोई एविडेंस है कि एक डेथ या एक टेररिस्ट अलर्ट है, तो उसको पब्लिक कर देना चाहिए, पब्लिक के लिए। और अगर आप ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो सारा फेक की गई है, तो बीइंग ए फॉर्मर मिनिस्टर मुझे सिस्टम का पता है कि अलर्ट कहीं से आते हैं, फिर एग्जामिन होते हैं, और फिर मैंने नेक्टा भी याद है आपको, मैंने इनिशिएट किया था, इफ यू रिकॉल। तो मेरा आई एम श्योर कि जितने ऑफिसर्स से और जितनी पॉलिटिकल हायरार्की से गुजर के आता है, तो कोई 10 दफा सोचेगा कोई झूठा अलर्ट। मौलाना फजलुर रहमान क्यों टारगेट है? मौलाना फजलुर रहमान मैं समझता हूं कि अभी से टारगेट नहीं है, वो तो हमारे वक्त में टारगेट थे। उनको तो नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में भी 2 दफा उन पे सुसाइड बमिंग की अटैक हुए, तो वो एक उनके दिल, कुछ लोगों का ख्याल है उनके खिलाफ। अब इन हालात में भी अगर हो रहा है, तो मैं तो ये दुआ करूंगा अल्लाह रहम करे और अल्लाह सबको महफूज रखे हर एक की जान को, क्योंकि जब कोई लीडर एलिमिनेट होते हैं तो फिर उसका जो क्यूमुलेटिव फैक्ट होता है वो बहुत बुरा होता है, और कीमत कौम को अदा करना पड़ती है। नाज़रीन, ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे पीटीएम की तहरीक के हवाले से, इस्तीफों के हवाले से सेनेटर रहमान मलिक साहब से बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और आज हमारे रूबरू हैं सेनेट स्टैंडिंग कमेटी बराए अमूर दाखिला के चेयरमैन साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला सेनेटर रहमान मलिक साहब। पीटीएम की तहरीक चल रही है, ये वजीर आजम कहते रहे मैं एनआरओ नहीं दूंगा, फिर अपोजिशन कहती थी ये कौन होता है एनआरओ देने वाला, आजकल कहते हैं कि जी हमसे एनआरओ मांगा जा रहा है। ये एनआरओ होता क्या है? आप तो उस मीटिंग में यूएई वाली में मौजूद थे, जनरल परवेज मुशर्रफ, जनरल कियानी एक साइड पे थे, आप और बीबी शहीद दूसरी साइड पे थी। ये एनआरओ कैसे बनाया जाता है, फाइनल कैसे किया जाता है? ड्राफ्ट तो डॉक्टर सफदर अब्बासी ने शायद यहाँ फाइनल किया था। ऐसी कोई बात नहीं थी, मैं सब चीजों की डिनाई करता हूँ, मैं हकीकत बताता हूँ। वाकई उस वक्त जब हमारी मुलाकातें जनरल मुशर्रफ से हुई उधर, जी हाँ, दुबई में भी हुई, उसके बाद जनरल कियानी से मेरी होती रही। आई वाज पॉइंट मैन फ्रॉम, मैं वही कह रहा हूँ। लेकिन मैं एक चीज अर्ज कर दूं कि कभी भी एनआरओ की बात नहीं हुई। जिस लेटर की ये बात कर रहे हैं मैं उसका थोड़ी सी तफसील देना चाहता हूँ, और वो भेजा गया था मुझे जनरल हामिद साहब से, ठीक है, और उसमें ये था कि ये केसेस हैं और यहाँ में एक देते हैं, रिलीफ देंगे। बीबी ने कहा लिखो नो वी डू नॉट वांट। मैंने वही मैसेज मोहतरमा करके फैक्स पैक कर दिया था, हमारी बात हो गई, जी हाँ, बात हो गई खत्म। मुझे किसी MQ के सरकर्दा लीडर ने फोन किया कि मलिक साहब आपने तो जुल्म कर दिया, आप तो नहीं चाहिए लेकिन हमें तो चाहिए, हमारे से बहुत केसेस हैं। तो मैंने कहा आपको डील कर लें, अब तो हुकूमत वही है ना। उन्होंने फिर बात की शौकत अजीज साहब से, वो जिंदा, उनसे पूछकर बात कर लीजिएगा। और फिर वो पॉइंट सारे जो हैं MQM, शौकत अजीज और PMLQ के दरमियान में हुए, और फिर ये एक ऑर्डिनेंस की सूरत में कैबिनेट के पास गया, और जो कि नेशनल रिकंसिलिएशन ऑर्डिनेंस। लेकिन अगर आप लोगों ने नो किया था, आप लोगों ने नो किया था, तो फिर आपके केसेस क्यों विथड्रॉ हुए, जिनको इफ्तिखार चौधरी साहब ने कहा कि नहीं? आप अपनी पूरी बात सुन लेंगे शौकत साहब, तो फिर आपको क्लियर हो जाएगा ना। आपने इंटरसेप्ट मुझे उस जगह पे किया है जहां मैं आपको हकीकत और बताने जा रहा था। प्लीज। तो सॉरी फॉर द इंटरप्शन। बात यह है कि वो एक एनआरओ हमने नहीं लिया। आज भी मैं गारंटी के साथ कहता हूं और सियासत से रिजाइन कर दूंगा अगर कोई पेपर प्रोड्यूस कर दे। पीपल्स पार्टी के खिलाफ केसेस क्यों? मैं उसी का भी तो आपने 2 दफा पूछ लिया, मैं जवाब देने लगा उसको। अब देखिए कि जब हम आए थे तो हमने आके हमारे केसेस में बेलें हुई, ठीक है, और जो एनआरओ या एक निकला था उसके तहत उन्होंने कहा जी जितने भी ये सिर्फ पाकिस्तान MQM सबको कहो कि वो उनके केसेस फ्रीज हो गए, ठीक है। फिर जब ये केसेस अनफ्रीज हुए तो हमारे हर एक
5-6 केसेस हमारे टोटल। जी, जी, जी। हमने उनको फेस किया, मैं भी था, मोहतरमा भी थी, आसिफ जरदारी साहब आप भी थे। ये कहना चाह रहे हैं कि प्राइम बेनिफिशियरी जो है वो एमकेएम थी, एमकेएम थी और भी बहुत सी पार्टीज थी, आप चेक करके देख लीजिए, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कोई एनआरओ नहीं लिया। अब जो एनआरओ की बात कर रहे हैं ना प्राइम मिनिस्टर, तो अगर दे सकते हैं वैसे नहीं, देखे ना, ऐसे ही अगर ये कोई एनआरओ बनाए, कोई दोबारा कैबिनेट में लेके जाएं, और दूसरा इस वक्त माहौल बदल गया। अब नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो है, जो नैब आपका आ गया, नैब के बहुत पावर्स आ गए हैं। मैं सिर्फ एक ही सवाल करूंगा हुकूमत से, या ये बता दें कि नैब इनके मतहत है और इनके हुक्म पे चलता है, तो फिर तो ये दे सकते अच्छा, हैं। आगे तो जब उनके मतहत नहीं है तो कैसे एनआरओ दे सकते हैं? ये पीटीएम ने इस्तीफों का फैसला किया। आज भी मरियम नवाज साहिबा ने इस पर बात की कि हम डायलॉग नहीं करेंगे, हम अपने प्रोग्राम के मुताबिक चल रहे हैं। कोई 159-60 के इस्तीफों की बात भी की। नजरें पीपल्स पार्टी पे हैं कि पीपल्स पार्टी इस्तीफे देगी या नहीं देगी। मुझे खुशी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑलवेज लीड्स, और उस लीड करने की वजह हमारी लीडरशिप जो है, आसिफ अली जरदारी, जो एक बड़े ही मजे हुए एक विजनरी है सियासत में, वो सियासत को अपने अंदाज से लेके चलती है। मैंने काम किया, करते हैं काम। बात यह है कि जिस तरफ आपने इशारा किया इस्तीफों का, उन्होंने बड़ा स्टेट में कहा कि जी सीईसी में हम पेश करेंगे, जो सीईसी फैसला करेगी हम पब्लिक कर देंगे। अब 29 को सीएसी मैं भी जा रहा हूँ कल, बल्कि आज ही चला जाऊंगा, और उसमें जो सीएससी फैसला करेगी वो पब्लिक हो जाएगा। अगर उन्होंने सीएससी ने कह दिया कि हाँ इस्तीफे देने हैं तो फिर देंगे, अगर सीएससी ने विद आर्गुमेंट्स का नहीं देने हैं तो फिर नहीं देंगे। इट ऑल डिपेंड्स। आप क्या समझ? मैं यहाँ पे अपना माइंड नहीं आपको दे सकता, वो माइंड मैंने अपनी सीएससी में बताने के लिए रखा हुआ है, तो मैं पहले पब्लिक नहीं करूंगा। मरियम नवाज साहिबा कल जाएंगी गड़ी खुदा बख्श नोडेरो और बेनजीर भुट्टो की कब्र पे भी जाएंगी। कैसा आपको लगेगा कि एक शहीद हो गई, दूसरी एक लीडर हैं जो जलसे कर रही हैं, जुलूस कर रही हैं। वो आज मरियम नवाज कह रही थी कि बेनजीर भुट्टो ने जमहूरियत के लिए जद्दोजहद की और मुल्क के लिए जान दी। जद्दोजहद अब मरियम नवाज भी कर रही हैं। कैसा लगेगा कल? ये जमहूरियत वाली बात तो बिल्कुल ठीक है, इसलिए कि बीबी ने कोई एनआरओ नहीं किया था। शी एक्चुअली वर्कड फॉर ट्रांजिशन ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान। और आई रिमेंबर दोज वर्ड्स, वो आप जनाब मुशर्रफ साहब से भी कंफर्म कर लें, जब उन्होंने कहा कि बीबी आप इलेक्शन के बाद आएंगे 2007 के बाद। शी सेड जनरल इट्स नॉट फॉर यू टू डिसाइड एज टू व्हेन आई हैव टू कम, आई विल गो टू माय पीपल व्हेन आई वांट टू गो एंड आई विल गो बिफोर इलेक्शन कम व्हाट मे। दीज आर द वर्ड्स। तो अब जब उन्होंने इस हद तक रिस्क ले लिया था, पार्टी की सीएसी हुई थी, उन्होंने मना किया था बीबी को कि आप ना जाएं, आप पे खतरा है बहुत ज्यादा। आसिफ जरदारी से लेकर हम सब लोगों ने मना किया बीबी ना जाएं, बट शी सेड शी हैज प्रॉमिस्ड विद हर पीपल ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि मैंने अपने लोगों से वादा किया मैं वापस जाऊंगी। तो जमहूरियत के लिए तो आई, और इसके बावजूद कि उन्हें पता था कि टेररिस्ट उनकी जिंदगी के पीछे हैं और मैसेजेस भी आ रहे हैं, बल्कि यूएई की हुकूमत ने वार्निंग की कि जब आप जाएंगी तो आप पे अटैक होगा। करज़ई ने स्पेशल फ्लाई करके आया बताने के लिए कि आप पे हमला होगा, लेकिन वो एक बहादुर लीडर थी, उसने कहा ये जो कुछ भी हो जाए, मैंने फैसला किया पाकिस्तान में जाने का। आपने देखा 18 को उनका पे हमला हुआ, पब्बी पे उन पे हमला हुआ, एक ड्राई हुआ, कामरा के करीब जाते हुए पेशावर हुआ, पेशावर के अंदर जाके हुआ, पेशावर के अलावा एक लाड़काना में भी एक अटेम्प्ट हुई, फिर सक्खर में अटेम्प्ट हुई, भावलपुर में अटेम्प्ट हुई। तो ये सारी अटेम्प्ट उसके नोटिस में थी, फिर भी उन्होंने फैसला किया कि मैं एक खातून शहीद हो गई, दूसरी खातून कल उसकी कब्र पे खड़ी होंगी, मरियम नवाज। देखिए we welcome Pakistan Muslim League नून, और मरियम साहिबा has started her career, और वो आ रही हैं हमारे यहाँ, और खास तौर पे मोहतरमा को ट्रिब्यूट पेश करेंगी। तो हम सब लोग दिल से खुश होंगे कि उनकी वो सर्विसेज जो उन्होंने जमहूरियत के लिए की हैं, और वो सेक्रीफाइसेस जो उन्होंने एग्जाइल में जाके की, वो भी सारी हमें याद है वो जरा सा। तो हमें अपनी बीबी को खो के बहुत अफसोस हुआ, लेकिन साथ ये भी अच्छा लगा कि अब लीडरशिप ने रियलाइज किया है और मोहतरमा को ट्राइब्यूट पेश करेगी पाकिस्तान की पूरी लीडरशिप। ये हमारे लिए काबिल फख्र है, और हमारे लिए जैसे मोहतरमा काबिल फख्र थी, इस तरह अभी जो प्रेजेंट लीडरशिप जिस तरह चल रही है, इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी विल री इमर्ज अगेन। मरियम नवाज शरीफ ने आज सखर में भी वर्कर कन्वेंशन से खिताब किया, और फिर उन्होंने आज जब निकली रायवेंट से कहा कि
اب ہم چارٹر آف ڈیموکریسی کو بلاول بھٹو زرداری اور میں ہم اس کو وسعت دیں گے. چارٹر آف ڈیموکریسی جب سائن ہوا تھا میاں نواز شریف اور بی بی بے نظیر بھٹو شہید کے درمیان, تو آج انہوں نے وہ بھی ریفرنس دیا. آپ تو اس سائننگ کے بھی وٹنس ہیں. اب نئی جنریشن میں وہ سائننگ کا میں وٹنس ہوں, اس کو تھوڑا بہت ڈرافٹ کرنے میں حصہ ہے. میرے ہی گھر میں وہ ہوا اور مجھے افسوس یہ ہوا, برا نہ منائیں لوگ جو مجھے سن رہے ہیں, کہ ہم ہمیشہ نقصان کر کے پھر سوچتے ہیں. جب ہم نے کہا کہ یہ چارٹر آف ڈیموکریسی دو لیڈروں کے درمیان میں ہوا ہے, محترمہ بے نظیر بھٹو شہید اور جناب نواز شریف کے درمیان, اور اسی چارٹر آف ڈیموکریسی کے تحت ہماری حکومت شروع ہوئی تھی نون کے ساتھ, اور چند مہینے چلنے کے بعد وہ گڑبڑ ہو گئی اور آگے نہ چل سکی. کاش یہ چارٹر آف ڈیموکریسی ہم دونوں پارٹیز اس وقت لے کے چلتے اور سب کو اپنے ساتھ ملاتے. اس وقت کچھ پارٹیز نے اس کو نہیں مانا تھا, لائک ایم ایم اے نے نہیں اس وقت چارٹر آف ڈیموکریسی کو لیا تھا. اگر پی ڈی ایم دیکھیں تو وہ تو اس کی برانچ ہی لگتی ہے چھوٹی سی. جی ایگزیکٹلی, ایک اسپیسیفک ایجنڈا ہے, اور ایجنڈا ہے عمران خان. اور اس وقت کسی کو نہ گالی تھی نہ گلوچ تھی, صرف یہ تھا کہ ہم ججز کے سلسلے میں جوڈیشری کو بہتر کرنے کے لیے, ایڈمنسٹریشن کو بہتر کرنے کے لیے ہم قانون کو ایک ٹرانسپیرنٹ بنانا چاہتے تھے. ہم ایکشن ٹو بی سین بائی دی پبلک, جسٹس ٹو بی سین ٹو بی ہیپننگ. بابر اعوان نے ابھی پرسوں اپنی پارٹی رہنماؤں کو, اب تو پی ٹی آئی میں ہے, یہ بریفنگ بھی دی کہ اس کا ایک اتفاق رائے کو ظاہر کرتا ہے کہ سینٹ کا الیکشن اوپن بیلٹ سے ہو, شو آف ہینڈ سے ہو. پی ڈی ایم کی جو میں بات کر رہا ہوں, پی ڈی ایم کے حوالے سے وقت بھی جا رہا ہے. شو آف کی بات جو آپ کر رہے ہیں, بات سنیں, آپ اپنے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو نہیں توڑ سکتے, نہ اس کے خلاف جا سکتے ہیں. آپ چلے گئے سپریم کورٹ میں, آپ کو سپریم کورٹ یہی کہے گا کہ جائیں پارلیمنٹ میں, کیونکہ سپریم کورٹ یہ کبھی نہیں کرے گا کہ ایک شک کو ختم کر دے یا اس میں کوئی چینج کر دے. یہ کبھی ہوا نہیں. لاسٹ کوسچن, عمران خان کہتا ہے کہ میں کوئی کیس واپس نہیں لوں گا, میں کوئی این آر او نہیں دوں گا. ان کی پی ڈی ایم ٹوٹ رہی ہے, مولانا کے بندے بھی نکل رہے ہیں. دوسری طرف پی ڈی ایم کہتی ہے کہ ہم نے تحریک چلانی ہے, ہم نے لانگ مارچ کرنا ہے, ہم نے آ کر دھرنا دینا ہے. یہ تصادم آپ کو ملک کو کہاں لے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ تین چیزوں کا ایک چیز آپ بھول گئے ہیں, جو اس وقت قوم کی سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ کووڈ ہے. اور کووڈ کی ہم پرواہ نہیں کر رہے. روز ہم 100 کے قریب بندہ جو ہے وہ اس کا شکار ہو رہا ہے, اور 10 سے 15 ہزار جو لوگ ہیں وہ پازیٹیو ٹیسٹ ہو رہے ہیں, اور یہ وہ ہیں جو سیمپلز ہیں, ابھی پوری نہیں ہوئی ہے, نہ وہ کوئی ویکسین آئی ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو رول بہتر ادا کر سکتا ہے وہ ہے پرائم منسٹر آف پاکستان. میں کہتی ایگو کو ایک سائڈ پہ چھوڑو اور آپ پارٹیوں سے بات کرو. ہاں, اگر آپ سے کسی نے این آر او مانگا ہے تو جو این آر او سیکرز ہیں ان کا لسٹ پبلک کر دیں کہ یہ فلاں نے مجھ سے این آر او مانگا, تاکہ وہ بھی تھوڑا پبلک کو بتا دیں. ایک ایویڈنس حکومت لائی ہے کہ جی نیب قانون میں ترمیم کے لیے یہ 34 نکات جو ان کے تھے وہ این آر او مانگنے کے نہیں. دیکھیں میری بات سنیں, جب آپ پارلیمنٹ میں ہوتے ہیں اور پارلیمنٹ میں کوئی بھی مسودہ آتا ہے تو اس پہ بحث ہوتی ہے, اس پہ میں بھی دیتا ہوں اپنا نقطہ نظر, آپ بھی دیں گے, دوسرے سینیٹر بھی دیں گے. وہ جو نقطہ نظر سینیٹرز دیتے ہیں اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ این آر او مانگ رہے ہیں. نو, کیونکہ رائٹ ہوتا ہے ہر سینیٹر کا بولنے کا, وہ سینٹ میں بولتا ہے, یعنی وہ نیشنل اسمبلی بولتا ہے, اور اس کے بعد فیصلہ ہوتا ہے. اس میں کہاں سے آ گیا این آر او بھائی؟ ایسی کوئی بات نہیں ہوتی, بلکہ یہ تو توہین میں سمجھتا ہوں پارلیمنٹ کی, کہ پارلیمنٹ کے اندر ڈسکس جو آپ نے ایم این اے سینیٹرز یا کمیٹی میں کیا تو اس کو آپ یوز کر رہے ہیں پولیٹیکلی. یو کین ناٹ ڈو اٹ. میرا خیال یہ پریویلیج موشن موو ہو سکتا ہے اگر کوئی ایسا بات کرتا بندہ تو پلیز. میں بھی جانتا ہوں بڑا پرانا, اب تو ایج کے اس سے میں کام کر کے پہنچ چکے ہیں, کہ نقطہ یاد ہے, لہذا یہ نہ کریں, پارلیمنٹ کی توہین نہ کریں. اور اگر آپ کو کسی نے این آر او سیک کیا ہے بائی نیم تو اس کو پبلک کر دیں. اور فائنلی میں آپ کے تھرو میسج دینا چاہتا ہوں ٹو عمران خان, دی پرائم منسٹر آف پاکستان. دیکھیں وقت کم ہے آپ کے پاس. اگر آپ یہی جاری رکھا گورنمنٹ نے بھی اور اپوزیشن میں, تو جمہوریت میں لوگوں کا اعتماد اٹھنا شروع ہو جائے گا. اور وہ دن نہ ہے, خدا نہ کرے, کہ جمہوریت جس سے اعتماد اٹھا اور پورا اٹھنا کے قریب پہنچ گیا تو پھر جمہوریت خطرے میں ہے. میں آج آپ کو وارن کر رہا ہوں, اگر آپ جمہوریت کو جمہوریت سمجھ کے اس کی عزت نہیں کریں گے تو جمہوریت آپ کی عزت نہیں کرے گی. چلیں, بہت شکریہ. کل 13 سال پورے ہو جائیں گے محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کی. مریم نواز صاحبہ بھی وہاں پر کل خراج تحسین پیش کرنے جائیں گی. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.
حافظ.